अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, इन्फो एंड एजुकेशन चैनल में आपको वेलकम कहते हैं। इस चैनल का मकसद उर्दू अदब की तरवीज और अपनी कौमी ज़बान को फ़रोग़ देना है। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज का लेक्चर नंबर 2 है, तो इस हवाले से हम कुछ इस्तिलाहात जो पहले पढ़ रहे थे उसी को कंटिन्यू करते हुए हम आगे चलेंगे। 21 नंबर जो टर्म है आज की इस्तिलाह है वो है तकरीज़। तकरीज़ क्या है? किसी अदब पारे के बारे में तबसरा करना तकरीज़ कहलाता है। उक्काज़ के मकाम पर एक मेला लगता था जहाँ एक शेरी नशिस्त मुनक्किद की जाती थी। सदर महफिल किसी एक कसीदे को दूसरे पर बरतरी देकर उसकी खूबियों और महासिन पर एक बलीग तकरीर करता था। इसे तकरीज़ का नाम दिया जाता था। टर्म नंबर 22 तलमीह। तलमीह की इस्तिलाह इल्म बदी के हिस्से में आई है। कलाम में कोई ऐसा लफ्ज़ या मुरक्कब इस्तेमाल करना जो किसी तारीख़ी, मजहबी या मुआशरती वाक़े या कहानी की तरफ इशारा करे तलमीह कहलाता है, जैसा कि आब ज़मज़म, कोहे तूर वगैरह। टर्म नंबर 23 तनकीद। किसी फ़न पारे के महासिन को मायारात फ़न के मुताबिक परखना, जांच पड़ताल करना और अंदरूनी हासबाए जमाल की मदद से उसकी कदर व कीमत का तयन करना तनकीद कहलाता है। वो किसी भी लिखी हुई जो इबारत होती है उसके अच्छे और बुरे दोनों पहलुओं को सामने रखते हुए उसके बारे में कोई राय कायम करता है। इस्तिलाह नंबर 24 है जुज़ियात नगारी। किसी वाक़े या इमेज को शायरी या अफसाने में बयान करते वक्त उसके निहायत मामूली हिस्से को मद्देनज़र रखना जुज़ियात नगारी कहा जाता है। जुज़ियात का लफ्ज़ जुज़ से बना है, यानी छोटी से छोटी जो बात है, छोटी से छोटी जो चीज़ है उसको भी बंदा जहन में रखे तो इसे जुज़ियात नगारी कहा जाता है। इस्तिलाह नंबर 25 है खारजियत। ये तनकीद शेर की इस्तिलाह है जो खारजी वारदात, लवाज़मात और मुताल्लिकात में रहकर शायरी करे, वो खारिज पसंद होता है। खारजियत पसंद शायर ज़िंदगी की बैरूनी सतह देखता है। टर्म नंबर 26 मुकफ़्फ़ा नसर। ऐसी नसरी इबारत जिसके फ़िक्रों में वज़न ना हो लेकिन काफ़िया का इस्तेमाल किया गया हो उसे मुकफ़्फ़ा नसर का नाम दिया जाता है। टर्म नंबर 27 है मुसज्जा नसर। ऐसी इबारत जिसके एक फ़िक्रे के अल्फाज दूसरे फ़िक्रे के अल्फाज में हम वज़न और हम काफ़ियाँ हों तो ऐसी जो नसर होती है उसको मुसज्जा नसर का नाम दिया जाता है। इस्तिलाह नंबर 28 है सनत हुस्न तालील। हुस्न तालील एक ऐसी शेरी सिन्फ है जिसमें शायर किसी वाक़े की असल मंतकी, जोग्राफियाई या साइंसी वजह नज़रअंदाज करके एक तख़य्युलाती, जज्बाती और ऐन शायराना वजह बयान करता है। इसकी मिसाल यूँ ली जा सकती है कि प्यासी जो थी सिपाही खुदा 3 रात की, साहिल से सर पटकती थी मौजे फ़ुरात की। तो अब यहाँ पे देखें कि साहिल से मौजे जो पटक रही हैं तो उसकी वजह ये नहीं है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का काफ़िला 3 रात से प्यासा था, बल्कि वो तो अपने फ़्लो में बह रही थी और उस साहिल से आके टकरा रही थी। लेकिन शायर ने इसकी ये वजह बयान कर दी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपका जो काफ़िला था, आपकी जो सिपाह थी वो 3 रातों से प्यासी थी, इस वजह से जो फ़ुरात है वो साहिल से सर पटक रही थी। तो गोया शायर ने एक तख़य्युलाती और जज्बाती वजह बयान की है जो कि हकीकत में नहीं है, लेकिन ये शायराना वजह जो होती है ये सब लोग इसको कंसिडर करते हैं। तो ऐसी सनत को सनत हुस्न तालील का नाम दिया जाता है। नेक्स्ट इस्तिलाह है 29 नंबर रिजायत। अदबी इस्तिलाह के तौर पर आरज़ूमंदी, ज़िंदगी से मोहब्बत और पुरउमीद लहजा इख्तियार करना रिजायत कहलाता है। ऐसी नज़म को कहा जाता है जो औरतों के बारे में औरतों की तरफ से ही लिखी जाए। इस्तिलाह नंबर 31 है शहर आशूर। वो नज़म जिसमें किसी मुल्क, शहर या मुआशरे के इक्तिसादी, सियासी या माशरती दिवालियापन
مجلسی زندگی کے پہلوؤں کا نقشہ طنزیہ انداز میں پیش کیا جائے اسے شہر عاشوق کا نام دیا جاتا ہے۔ اصطلاح نمبر 32 ہے واسوق، ایسی نظم جس میں شاعر اپنے محبوب کی بے وفائی اور رقیب کے ساتھ اس کے تعلق کی شکایت کرتا ہے اور ساتھ ہی کسی اور محبوب کے ساتھ واسطہ ظاہر کر کے اسے دھمکاتا ہے، تو ایسی نظمی اصطلاح کو واسوق کا نام دیا جاتا ہے۔ اصطلاح نمبر 33 ہے رمز و ایمائیت، رمز و ایمائیت سے مراد کسی پوشیدہ بات کو اشاروں میں بیان کرنا ہے۔ اصطلاح نمبر 34 ہے تغزل، یہ ایک شعری اصطلاح ہے۔ تغزل کا لفظ غزل سے ہی بنا ہے اور تغزل ایسی کیفیت کا نام ہے جو شاعری میں لطیف اثر اور حسن و درد پیدا کرتی ہے، جیسا کہ یہ شعر کہ چپکے چپکے رات دن آنسو بہانا یاد ہے، ہم کو اب تک عاشقی کا وہ زمانہ یاد ہے۔ اصطلاح نمبر 35 ہے سہل ممتنع، ایسا شعر جو اس قدر آسان الفاظ میں ادا ہو جائے کہ اس کے آگے مزید سلاست کی گنجائش باقی نہ رہے، اسے سہل ممتنع کہا جاتا ہے۔ سہل ممتنع ایجاز سے کچھ ملتا جلتا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو ہم فرسٹ لیکچر میں ہم نے ایجاز پڑھا تھا کہ اپنی بات کو کم سے کم الفاظ میں بیان کرنا، تو سہل ممتنع میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ شاعر اپنی بات کو کم سے کم الفاظ میں بیان کرتا ہے، جیسا کہ مومن خان مومن کا یہ مشہور شعر کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، تو یہ سہل ممتنع کی بہترین مثال ہے۔ اصطلاح نمبر 36 ہے امیجری، امیجری کہتے ہیں کسی امیج کو زبان دینا۔ شاعر یا ادیب الفاظ کے ذریعے سے وہ تصویریں پیش کرتا ہے جو طے در طے کیفیات کی شکل میں اس کے ذہنی تجربوں میں آتی ہیں اور خارجی دنیا میں اس کا کوئی وجود نہیں ہوتا، اسے امیج یا امیجری کا نام دیا جاتا ہے۔ اصطلاح نمبر 37 ہے خمریات، یہ بنیادی طور پر شاعری کی اصطلاح ہے، ایسی شاعری جس میں شراب اور متعلقات شراب کا بکثرت ذکر کیا جائے، اسے ایسی شاعری کو خمریات کا نام دیا جاتا ہے۔ اصطلاح نمبر 38 ہے داخلیت، ادب میں داخلیت سے مراد یہ ہے کہ شاعر اپنی قلبی واردات، اپنے نجی جذبات و احساسات ہی میں اپنی تخلیقی زندگی گزارتا ہے، تو اسے داخلیت کا نام دیا جاتا ہے۔ اصطلاح نمبر 39 ہے دبستان، جب بہت سے ادیب اور شعراء ایک مخصوص علاقے اور زمانے کی طرز بود و باش اور سماجی اقدار سے متاثر ہو کر ادب میں ایک ہی طرز فکر اور انداز نظر اپناتے ہیں، تو اسے دبستان کا نام دیا جاتا ہے، جیسے دبستان لکھنؤ اور دبستان دلی وغیرہ۔ اصطلاح نمبر 40 ہے رعایت لفظی، رعایت لفظی شعری اور نثری اصطلاح ہے، لفظوں کی مناسبت سے ایک ایسی دلچسپ اور مضحکہ خیز صورت حال کو سطح پر لانا جو پہلے نظروں سے غائب تھی، اسے رعایت لفظی کا نام دیا جاتا ہے۔ مثلا بی اے اور اے بی اس میں باہمی ربط ہے، تو اس کو اس طرح ذکر کرنا کہ اس بہترین پیرائے میں اس طرح ڈھال کر بیان کرنا کہ الفاظ کی رعایت بھی ہو اور کلام میں حسن بھی ہو، تو اسے رعایت لفظی کا نام دیا جاتا ہے۔